नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबीजिल करीमिल अमीनिल मकीनिल हनीनिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। बंदाए परवरदिगारम उम्मते अहमद नबी, दोस्त दार चार यारम ताबा औलादे अली, मज़हब हनफिया दारम मिल्लत हज़रत खलील, खाक पाए गौसे आज़म ज़ेर साया हर वली, खाक पाए गौसे आज़म ज़ेर साया हर वली, खाक पाए गौसे आज़म ज़ेर साया हर वली। गिरामी कदर अल्लाह की ज़ात का लाख लाख बार शुक्र है कि अल्लाह ने मुझे तौफ़ीक बख्शी कि मैं आप अहबाब से गुफ्तगू कर सकूं। हज़रात जी वक़ार, मेरा मानना है कि जिस तरह नस्ल हुसैन मदीना से करबला और करबला से आज तक चल रही है, इसी तरह नस्ल यजीद भी साथ साथ ही चल रही है। अब हमारे पास दो ऑप्शन हैं, एक ऑप्शन चुनेंगे या हुसैनी या यजीदी। अब फ़ैसला हमारे हाथ में है कि हम कौन सा किरदार निभाना चाहते हैं, हुसैनी या यजीदी। इस बात को ज़हन नशीन कर लें कि ये मारकाए करबला के बाद, उससे पहले शायद मसालक हों, मैं समझता हूँ तब अहले हदीस भी होंगे, अहले सुन्नत भी होंगे, सारे मसालक का एहतराम करता हूँ और होंगे भी, लेकिन करबला के बाद सिर्फ़ दो ही मसालक हैं, एक हुसैनी है, एक यजीदी है। अब हमने चुनना है कि हम किस राह पे चलते हैं। दूसरा नंबर, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारिक व तआला की ज़ात पाक का लाख लाख बार शुक्र है कि मैं अहले बैत रसूल में से हूँ। अल्लाह के प्यारे महबूब अहमद मुज्तबा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्ला असाइलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मुअद्दत फ़िल क़ुरबा, कि मैंने जो कुछ भी तुम्हें दिया, कुरान दिया, रहमान दिया, जीने के कायदे कानून दिए, जो कुछ भी तुम्हें अता किया, इस सब के सदक़े में मैं कुछ नहीं मांगता, इस सब के बदले में मैं कुछ नहीं मांगता, सिवाय इसके कि मेरी अहले बैत से मुअद्दत कीजिएगा, मेरी अहले बैत से मुअद्दत कीजिएगा। और मुअद्दत क्या है? जब मछली को पानी से निकाला जाता है तो वो मर जाती है, और जब उसे वापस पानी में छोड़ा जाए तो वो ज़िंदा हो जाती है, इसे कहते हैं मुअद्दत। ये मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आज से 1400-1450 साल पहले फरमाया कि मेरी अहले बैत से मुअद्दत कीजिएगा। और आज के इस दौर के चंद लोग और जिनके आबाओ अजदाद का शायद कोई दीन से लेना देना न था, वो आज सादात किराम पे ज़ुबान दराज़ी कर रहे हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की बातें कर रहे हैं। भाई, अगर तो आपने शान सादात पूछनी है तो अपने मोहल्ले के किसी आलम से पूछें, किसी फ़ारिगुल तहसील जो जामिया से हो उससे पूछें कि अहले बैत रसूल की शान क्या है। आप ना तो इस बात को जानते हो ना समझ सकते हो। देखें, अगर शान पूछनी है तो अपने इमाम साहब से जाके पूछें कि हमें फ़ाज़िल बरेलवी की बारगाह में ले जाएं और जनाब अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी आपका अकीदा बताया जाए। आपने बड़ी सख्ती से ये फतवा दिया हुआ है कि सैयद को हम उस काम पे भी नहीं लगा सकते जहाँ उसको ओए करके आवाज़ देनी पड़े। और यहाँ मैंने पिछले दिनों मेरे बरादर अकबर पीर सैयद आसिफ बादशाह सरकार, आपने एक वीडियो अपलोड की जिसमें हुकूमत के मुतल्लिक़ कुछ बातें की थी, तो कुछ लोगों ने बड़े गलत किस्म के कमेंट्स उन पे पास किए। तो यार देखो कि जिस नबी की तहरीक के सदक़े, जिस नबी की आवाज़ पे लब्बैक करते हुए आप अपने आप को मुसलमान समझते हो या मुसलमानियत के अलमबरदार समझते हो, मैं कोई दीन का ठेकेदार नहीं हूँ, मैं दीन का चौकीदार होने की हैसियत से ये बात कर रहा हूँ कि अगर उस नबी ने क़यामत के दिन अपनी औलाद से गुस्ताही करने की वजह से तुमसे मुख मोड़ लिया तो क्या करोगे? बताओ। ये जो था काना कादियानी व खिंजीर, उसके सामने पीर मेहर अली शाह साहब खड़े हुए, आपका वो बाबा था, आपका वो दादा था? नहीं, वो हमारी जद्द अमजद थी,
ہم کھڑے ہوئے تب بھی ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے، آپ کا کوئی آیا کھڑا ہونے کے لیے؟ کربلا کے میدان میں 18,000 عالم نے امام حسین کے پیچھے نیت کی تھی نماز پڑھنے کی، اور جب سلام پھیرا تھا تو کون تھا وہاں؟ اہل بیت رسول تھی وہاں، آپ کے آباء و اجداد نہیں تھے۔ یہ دین اسلام صدقہ محمد و آل محمد چل رہا ہے، یہ محنت ہے اہل بیت رسول کی، جس دین پہ آج آپ ٹھیکیداری کی مورے لگا کے بیٹھے ہوئے ہو کہ ہم ٹھیکیدار ہیں اس دین کے۔ یہ دین بھائی اہل بیت رسول کا دین ہے، یہ آپ کے آباء و اجداد کا دین نہیں ہے، آپ کا ایجاد کیا ہوا دین نہیں ہے۔ آپ کے دین میں شاید وہ بم بلاسٹ جیکٹیں پہن کے مسلمانوں کو قتل کیا جاتا ہے، لیکن سادات کا دین محبت کا دین ہے، امن کا دین ہے، اور انشاءاللہ ہم سب سے پہلے لبیک یا رسول اللہ کہنے والے ہیں۔ ہمارے نانا کا نام لے کر آپ عزتیں حاصل کر رہے ہو، اور پھر ہم پہ اور جس کا کھانا اسی کا گانا، یہ اپناؤ میرے پیارے دوست۔ یہ نہ کہو کہ جس کا کھاؤ اسی پہ بھونکو، آؤ نہ برچھی تان کے اپنا پرایا پہچان کے، بھائی یہ دیکھو آگے ہے کون، کس کے ساتھ تم یہ زبان درازی کر رہے ہو، تمہیں پتہ ہے تمہاری حیثیت کیا ہے، تمہاری وقت کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ اور اہل بیت رسول کی شان کیا ہے، یہ کبھی پوچھنا ہو تو سیال شریف چلے جاؤ، خواجہ قمر الدین سیالوی سے پوچھو، اگر پوچھنا ہو تو بریلوی شریف چلے جاؤ، وہاں جا کے امام احمد رضا خان بریلوی سے پوچھو کہ شان سادات کیا ہے۔ آپ یہاں ایک محلے میں بیٹھ کے ہی سارے دین کو مینٹین کر رہے ہو، بھائی اس طرح ہوگا اس طرح ہوگا، ایسا نہیں ہونا میرے پیارے دوستو۔ یہ سارا ایک اسلام دشمن پراپوگنڈا ہو رہا ہے، جس کے خلاف ہم نے مل کے چلنا ہے، نہ کہ اپنی کمزوریاں دینی ہیں لوگوں کو۔ آپ خود ہی جب سادات پہ بھونکنا شروع کر دو گے، سادات کے خلاف غلط باتیں کرنی شروع کر دو گے، تو پھر دوسرے لوگ تو بھونکیں گے ہی بھونکیں گے۔ اب دوسرے لوگوں کو، یہود و نصارہ کو آپ موقع دے رہے ہو کہ یہ ہمارے لیڈران تھے، یہ نبی کی اہل بیت تھی، اور یہ ہم ان کی عزت کر رہے ہیں۔ یار خدا را میری ریکویسٹ ہے کہ خدا کا واسطہ ہے ایسی ساری باتیں اپنے دلوں سے نکالو، اور اگر کسی بندے کو کوئی اعتراض ہوتا ہے، اگر کسی بندے کے دل میں کوئی غلط بات آتی ہے، تو میں بیٹھا ہوا ہوں، پیر صاحب تشریف فرما ہیں، وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ جو بندہ سمجھتا ہے کہ کوئی غلط لفظ بولا ہے، کوئی غلط بات کی ہے، تو وہ ہم سے آ کے ڈائریکٹلی ملاقات کرے، بھائی ہم ہر وقت اویلیبل ہیں، جب آپ کا دل چاہے ہم آپ کے انشاءاللہ برین واش کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس اتنا علم ہے، ہم نص قرآن سے بھی ثابت کر سکتے ہیں اور احادیث رسول سے بھی ثابت کر سکتے ہیں۔ اور یہ حشر کو ہوگا یہ معلوم، یاد رکھیے گا، حشر کو ہوگا یہ معلوم کہ جیتا کون اور ہارا کون، حشر کو ہوگا یہ معلوم۔ یہ اپنے بات، اور یہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم صبح حشر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ، قافلہ ہوگا رواں قافلہ سالار کے ساتھ۔ بھائی بے شک ہمارا یقین ہے کہ ہم حشر میں شاہ ابرار کے ساتھ چلیں گے، لیکن تب چلیں گے جب ان کے بتائی ہوئی باتوں پہ عمل کیا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو میری گزارش ہے کہ خدا را نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و ناموس کے رکھوالے بنے ہیں ہم، اور اہل بیت رسول۔ اور دیکھو نا مسجد میں جا کے کہتے ہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، جب تک آل تمہارے درود میں نہ آئے تمہاری نماز مکمل نہیں، اور باہر آ کے دشمنیاں کرو، ایسا بھائی بالکل نہیں۔ اور میں آخری بات کہتا ہوں کہ جویں چکی دے پڑاں دے وچ کلی، انج سید زمین اسمان وچ، تے جڑا رہیا اس کلی دے نال جڑیا اوہ ہی سمجھ لو امن امان وچ، تے جڑا اس کلی تو تھوڑا دور ہویا گیا آپ او نار طوفان وچ، جنوں نبی دی آل دا قرب ملیا اونوں ڈر کی دو جہان وچ۔ والسلام۔